یہ آل انڈیا ریڈیو ہے۔ اب آپ خبریں سنیے۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے دہائیوں بعد جموں کشمیر کے ہر ایک شہری کے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے نئے منصوبوں کو عملانے کا کیا آغاز۔ بھارت نے کووڈ سے ہونے والی اموات کی گنتی کے لیے عالمی صحت تنظیم WHO کی جانب سے اختیار کیے گئے طریقہ کار پر کیا اعتراض۔ فوج نے کل کوکرناگ وتنار گاؤں میں ملیٹنٹوں کی گولی لگنے سے جاں بحق ہونے والے جوان کو ادا کیا خراج عقیدت، اور ایسٹر کے موقع پر صدر جمہوریہ، وزیر اعظم اور دیگر لیڈروں نے لوگوں کو دی مبارکباد۔ پیش ہے خبروں کی تفصیل۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے کہا ہے کہ یوٹی انتظامیہ نے جموں کشمیر کی ترقی کے لیے بہت سے اقدامات کیے ہیں۔ آج آل انڈیا ریڈیو سری نگر پر اپنی 13ویں ماہانہ پروگرام عوام کی آواز میں بولتے ہوئے ایل جی نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے دہائیوں بعد جموں کشمیر کے ہر ایک شہری کے خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے نئے منصوبوں کو عملانے کا آغاز کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر سے کنیا کماری تک ملک کی ترقی کو نئی بلندیوں پر لے جانا ایک چیلنج ہے، اور سبھی شہریوں کی یہ خواہش ہے کہ ہم امن اور خیر سگالی کے پیغام کے ساتھ نئی بلندیوں کو چھو لیں۔ منوج سنہا نے کہا کہ 24 اپریل کو وزیر اعظم نریندر مودی پنچایتی راج دیوس کے موقع پر جموں کشمیر کا دورہ کریں گے اور ہر گاؤں تک حکمرانی پہنچانے کے بھارت سرکار کے عزم کو یوٹی کے عوام کے ساتھ بانٹیں گے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ اس تاریخی موقع پر جموں کشمیر کے سبھی 4290 پنچایتوں کے نمائندے اور ہر ایک شہری امن اور ترقی کے راستے پر چلنے کا عزم دہرائیں گے۔ لیفٹیننٹ گورنر نے کہا ہے کہ ہمیں آتم نربھر کی دشا میں قدم آگے بڑھانے ہیں۔ میں جموں کشمیر کی لوک چیتنا کی آنترک شکتی تथा त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं की विपरीत परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करने की क्षमता के प्रति दृढ़ विश्वास व्यक्त करते हुए सभी नागरिकों से कहना चाहता हूं, हमारे सामने सकारात्मक उन्नति का एक बहुत बड़ा परिदृश्य है। हमें राष्ट्र सर्वोपरि के सच्चे मूल्यों को ध्यान में रखते हुए आत्मनिर्भरता की दिशा में कदम आगे बढ़ाना है। पिछले महीने के कार्यक्रम में मैंने सीनियर सिटीजन्स की संपूर्ण देखभाल की प्रशासन की प्रतिबद्धता दोहराई थी। 31 मार्च को जम्मू कश्मीर के सभी जिलों में जेरियाट्रिक और पैलिएटिव केयर की सुविधा तथा सभी डिस्ट्रिक्ट्स में बुजुर्ग और गंभीर रूप से बीमार उम्रदराज व्यक्तियों के लिए समर्पित कर दी गई है। समाज कल्याण विभाग को पेंशन तथा कल्याणकारी कार्यक्रमों का लाभ पहुंचाने के निर्देश भी दे दिए गए हैं। कार्य को फरोग देने के लिए सरकार पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता एक साल में खादी विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन की तरफ से 3254 प्रोजेक्टों की इयानत की गई, जिससे 26,281 लोगों को बराह रास्त रोजगार फराहम हो रहा है। इसी तरह खादी विलेज इंडस्ट्रीज बोर्ड ने 8,500 मुख्तलिफ प्रोजेक्टों पर काम किया और तकरीबन 46,000 लोगों को 1 अरब 90 करोड़ रुपए की माली इमदाद का बराह रास्त फायदा हुआ। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए मुसलसल कोशिशों की जरूरत को उजागर किया। जम्मू कश्मीर सरकार की तरफ से आलमी वबाई बीमारी कोविड-19 से निपटने के लिए फौरी रद्द अमल और कसीर जहती हिकमत अमली से जम्मू कश्मीर में न सिर्फ वबाई बीमारी के उछाल को नीचे लाया गया, बल्कि इसे हंगामी नौयत के तिब्बी खिदमात को कई गुना मुस्तहकम किया गया, ताकि सेहत से मुतल्लिक चैलेंजों को मजीद काबिलियत के साथ निपटा जाए। लेफ्टिनेंट गवर्नर की इंतजामिया की मुदाखलत और मरकजी सरकार की अच्छी सपोर्ट से जम्मू कश्मीर इंतजामिया अगस्त 2020 में 14,916 LMP ऑक्सीजन की पैदावारी सलाहियत को बढ़ाकर फिल वक्त इसे 90,300 LMP तक पहुंचाने में कामयाब रही। यूटी में अगस्त 2020 के दौरान 24 ऑक्सीजन प्लांट थे और तब से अब तक इसमें 87 प्लांटों का इजाफा किया गया। भारत ने कोविड से होने वाली अमवात की गिनती के लिए आलमी सेहत तंजीम WHO की जानिब से इख्तियार किए गए तरीक़ाकार पर एतराज़ किया है।
मरकजी वजारत सेहत ने कहा है कि भारत मुल्क में कोविड-19 से होने वाली अमवात की तादाद की जानकारी इकट्ठा करने और इसे मंजर आम पर लाने के मामले पर WHO के साथ बाकायदगी और तफसीली तकनीकी तबादले के अमल में शामिल रहा है। एक अमरीकी अखबार में शाया मजमून पर रद्दअमल जाहिर करते हुए वजारत ने यह बात कही है, जिसमें इल्जाम लगाया गया है कि भारत कोविड अमवात की आलमी तादाद को मंजर आम पर लाने की आलमी सेहत तंजीम की कोशिशों में रुकावट डाल रहा है। वजारत सेहत ने कहा है कि सरकार ने आदादोशुमार इकट्ठा करने के लिए 2 तरह के पैमाने अपनाए जाने पर एतराज करते हुए आलमी सेहत तंजीम को 6 मुरासले भेजे। भारत ने गैर मजाज डेटा के इस्तेमाल पर भी सवाल उठाया है। भारत ने कहा है कि ट्यूनीशिया जैसे कम आबादी वाले मुल्क और भारत जैसे बड़ी आबादी वाले मुल्क के लिए डेटा इकट्ठा करने का तरीकाकार यकसा नहीं रखा जा सकता। पूरे मुल्क में टीके लगाने की मुहिम के तहत अब तक 186 करोड़ 51 लाख से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए जा चुके हैं। वजारत सेहत के मुताबिक कल 12,56,000 से ज्यादा टीके लगाए गए। मुल्क में पिछले 24 घंटे में कोविड के 1,100 से ज्यादा नए मामला सामने आए। मुल्क में सरदस्त 11,558 कोविड मरीज जेर इलाज हैं। पिछले 24 घंटे में 954 मरीज सेहतियाब हुए और शिफायाब होने की कौमी शरह 98.76% है। मुल्क में अब तक मजमूई तौर पर 4 करोड़ 25 लाख से ज्यादा कोविड मरीज रूब सेहत हो चुके हैं। इधर जम्मू कश्मीर में आज कोविड-19 के 12 नए मामलात की निशानदेही हुई, जिनमें 9 का ताल्लुक कश्मीर से जबकि 3 का ताल्लुक जम्मू डिवीजन से है। मीडिया बुलेटिन के मुताबिक आज मजीद 8 मुतासरीन सेहतियाब हुए हैं। यूटी में इस वक्त सरगर्म मरीजों की तादाद 75 है। बुलेटिन के मुताबिक पिछले 24 घंटों में 4,410 कोविड मुखालिफ टीके लगाए गए। इस तरह से ऐसे टीकों की मजमूई तादाद अब 2 करोड़ 24,26,800 हो गई है। आज दुनिया भर में ईस्टर का त्योहार मनाया जा रहा है। ईसाई अकीदे के मुताबिक गुड फ्राइडे पर ईसा मसीह को मसलूब किए जाने के बाद इतवार को उनके दोबारा नमूदार होने की याद में ये दिन मनाया जाता है। इस मौके पर गिरजाघरों में आधी रात के दुआई या इज्तिमात का एहतमाम किया गया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों और बैरून मुल्क से भी ईस्टर मनाए जाने की इतलात मौसूल हो रही है। सदर जमहूरिया, नायब सदर और वज़ीर आज़म ने ईस्टर के मौके पर लोगों को मुबारकबाद दी है। रामनाथ कोविंद ने अपने पैगाम में कहा है कि ईस्टर सभी लोगों को प्यारो मोहब्बत, कुर्बानी और दरगुजर करने का रास्ता इख्तियार करने की तहरीक देता है। वज़ीर आज़म ने एक ट्वीट में कहा है कि ईस्टर के मौके पर हम ईसा मसीह के ख्यालात और नजरियात को याद करते हैं और रहमदिली के साथ साथ समाजी इंसाफ पर जोर देने की अहमियत उजागर होती है। नरेंद्र मोदी ने उम्मीद जाहिर की कि मुआशरे में खुशी और भाईचारे का जज्बा मजीद फरोग हासिल करेगा। इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने मसीही बरादरी को मुबारकबाद पेश करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि ये त्योहार हम सब के लिए एक नेक शुगून साबित हो। माह रमजान लोगों को एक ऐसा मौका फराहम करता है जब वो खुदाए बुजुर्ग बरतर से अपने गुनाहों की तलाफी करवा सकता है। ये वो महीना है जिसमें तज़किया नफ्स की राहें खुलती हैं और लोग खुद को गुनाहों से साफ पाक करने का मौका पाते हैं। इस हवाले से वादी के एक मारूफ मुफ्ती रियाजुल हक कासमी ने न्यूज रूम से बात करते हुए कहा, हजूर सरवर कायनात फक्र मौजूदात हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान की रातों में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक पुकारने वाला पुकारता और आवाज देता रहता है, या बागी अल खैर अक़दिम, ए नेकोकार और आमाल सालिहा के तलबगार, हम जानते हैं कि तू नेक और अल्लाह ताला से डरने वाला है, लिहाजा आगे बढ़कर नेक कामों यानी सौम सलात, तिलावत कलाम पाक, जुद सखावत में पूरे जोश व खरोश के साथ ज्यादा से ज्यादा हिस्सा ले। वया बाग़ी शर्र अक़दिर, और ये फरिश्ता पुकार कर कहता है, एक गुनाहों के तलबगार, ए रात दिन गीबत करने वाले लेकिन खलवत व जलवत में खुद उसके अहकाम से बगावत करने वाले, हम तुम्हारे गुनाहों पर खूब वाकिफ और आगाह हैं,
پھر بھی ہم تم کو اس بات کی وارننگ دیتے ہیں کہ کم از کم اس رحمت اور مغفرت اور عفو و آزادی کے اس ماہ کی عزت کی خاطر اپنے گناہوں سے باز آ جا اور اپنے رب کی طرف رجوع کر جو معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ بڑھام ضلع کے ہفرو بٹپورہ چرار شریف علاقے میں آج بجلی محکمے کا ایک ملازم بجلی کھمبے پر تار کی مرمت کرتے ہوئے اچانک کرنٹ لگنے سے نیچے گر کر جاں بحق ہوا۔ ہمارے نمائندے نے سرکاری ذرائع سے خبر دی ہے کہ مارے گئے ملازم کا نام محمد اشرف میر بتایا گیا ہے۔ اسے فوری طور مقامی اسپتال پہنچایا گیا جہاں ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ پولیس نے معاملے کی چھان بین کرنے کا کام شروع کیا ہے۔ فوج نے آج لانس نائک نشان سنگھ کو شاندار خراج عقیدت ادا کیا جو اننت ناگ ضلع کے وتنار گاؤں کے نزدیک کل ایک تصادم کے دوران ملیٹنٹوں کی گولی کا نشانہ بن گیا۔ بادامی باغ فوجی چھاونی میں ایک تقریب پر چنار کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل ڈی پی پانڈے اور دیگر جوانوں نے اس بہادر فوجی کو خراج عقیدت ادا کیا۔ کل ملیٹنٹوں نے ایک کارن پارٹی پر زبردست فائرنگ کی۔ جوانوں نے واپس فائرنگ کی اور گولیوں کے تبادلے میں نشان سنگھ زخمی ہوا۔ اسے زخمی حالت میں فوری طور 92 بیس اسپتال پہنچایا گیا جہاں اسے مردہ قرار دیا گیا۔ آنجہانی نشان سنگھ کی لاش کو ان کے آبائی گاؤں لے جایا جا رہا ہے جہاں پورے فوجی اعزاز کے ساتھ ان کی آخری رسومات انجام دی جائیں گی۔ دلی پولیس نے جہانگیر پوری تشدد کے سلسلے میں 14 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ ان میں وہ ملزم بھی شامل ہے جس نے گولی چلائی تھی۔ دلی پولیس نے کہا ہے کہ اس شخص کے قبضے سے وہ پستول بھی برآمد کر لی گئی ہے جس کا استعمال جرم کے ارتکاب کے لیے کیا گیا۔ مزید چھان بین جاری ہے۔ اس سے پہلے دلی کے پولیس کمشنر راکیش استھانہ نے یہ کہا تھا کہ جہانگیر پوری علاقے میں صورتحال کنٹرول میں ہے۔ وہاں کل ایک جلوس کے دوران دو گروپوں کے درمیان جھگڑا ہوا تھا۔ سری نگر میں دکانوں پر سی سی ٹی وی کیمرے نصب کرنے کے سرکاری حکم نامے پر تاجروں نے رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ وادی کشمیر کا تاجر طبقہ اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ 20 سے 30 ہزار روپے خرچہ کر سکے۔ اس لیے بہتر یہ ہوتا کہ ماضی کی طرح ہی سرکار اہم جگہوں پر خود ہی سی سی ٹی وی نصب کرے۔ کشمیر ٹریڈرز اینڈ مینوفیکچررز فیڈریشن کے سرپرست محمد صادق بقال اور صدر شاہد حسین میر نے کہا کہ سرکار کی رائے کا احترام ہے، تاہم وادی کشمیر بالخصوص شہر سری نگر کے تاجر اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ وہ کوئی بڑا خرچہ کر سکے۔ نیشنل کانفرنس نے کہا ہے کہ جموں کشمیر میں عوامی نمائندہ سرکار ہی یہاں کے لوگوں کو موجودہ پرآشوب دور سے نکال کر خوشحالی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ پارٹی کے معاون جنرل سیکرٹری ڈاکٹر شیخ مصطفیٰ کمال اور پارلیمنٹ ممبر حسنین مسعودی نے پارٹی ہیڈ کوارٹر پر کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مرکز میں موجودہ بی جے پی سرکار کو چاہیے کہ وہ آن جہانی اٹل بہاری واجپئی جی کے ان آدرشوں اور اصولوں پر گامزن رہے جو انہوں نے پڑوسی ملک کے حوالے سے اپنائے تھے۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق اگلے 24 گھنٹوں کے دوران جموں کشمیر میں موسم عام طور پر خشک رہنے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 9.6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 20.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ لیہ میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 15.8 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 1 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا اور کرگل میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 19.8 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 3.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔ آپ سنیے تبصرہ۔